अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अता तारा ने कहा है कि एक भी लाश नहीं है, अगर होती तो सामने आ जाती। लाशें ना हुई, पौधे हो गए जो जगह जगह उग रहे हैं। ये शख्स पाकिस्तान को तबाही की तरफ लेकर जा रहा है। ये हर रोज़ ऐसे घटिया बयान देता है जिससे पाकिस्तान की आवाम में नफ़रत बढ़े। पहले भी इसने इस तरह के बयानात दिए, मगर ये रह रह कर फिर उन्हीं चीज़ों को उठा कर लाता है, जबकि पाकिस्तानी आवाम ने, पाकिस्तानी कौम ने जो सानेहा डी चौक देखा है वो उसे भुलाने को किसी तौर तैयार नहीं है, क्योंकि उन्हें मालूम है कि वो आइन और कानून के रास्ते पर चलते हुए पुरअमन एहतजाज के लिए निकले थे। उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया था, कोई आइन की खिलाफ वर्जी नहीं की थी, कोई कानून नहीं तोड़ा था, मगर ये शख्स है कि ये बाज नहीं आ रहा और ये चाहता है कि ये आग लगी रहे, जख्मों पर नमक छिड़कता रहता है ये हमेशा। इसे कुछ थोड़ा सा मुल्क का ही ख्याल कर लेना चाहिए। अब हालांकि 12 शहादतों का तहरीक इंसाफ ने कह दिया है, उनके नाम दे दिए हैं, मगर ये अपनी जिद पर, ढिठाई पर, झूठ पर, फस्तायत पर, मुनाफकत पर ये कायम है। अब इनकी बात को आप अगर तहरीक इंसाफ को छोड़ दें, गुज़श्ता रात टीवी प्रोग्राम में हाफिज हमदुल्ला ने, जिनका ताल्लुक जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान से है, उन्होंने बात की। उनका कहना था कि 2 लाशों का गवाह तो मैं खुद हूँ। उन्होंने कहा कि मेरे सामने मेरे इलाके बलूचिस्तान में 2 लाशें लाई गईं जिनको दफनाया गया। उनका कहना है कि वहाँ जब लोग ताज़ियत के लिए आते हैं, उनके घरों में जहाँ शहादतें हुई हैं, दुआ के लिए आते हैं, तो पुलिस उन्हें वहाँ आने से रोकती है और फिर पुलिस ने रात को 12 बजे उन घरों पे छापे मारे और उन्हें रोका कि यहाँ पर कोई भी ना आए। उन्होंने कहा कि इस चीज़ का तो मैं खुद गवाह हूँ। 2 फिर उन्होंने ही आगे कहा, उन्होंने कहा शाहिद खाकान अब्बासी ने भी 2 शहादतों का इकरार किया है। उन्होंने कहा है कि मरी में 2 शहादतें हुई हैं और वो खुद उसमें मौजूद थे। तो बाकी जो मर्दान में, डेरा गाजी खान में और मुल्क के दूसरे इलाकों में, खैबर पख्तूनख्वा के खुसूसन इलाकों में लोगों को दफनाया गया है। एबटाबाद में शहीद अब्दुल्ला को दफना दिया गया है, मगर ये फिर भी नहीं मानता। आप सुनिए कि हाफिज हमदुल्ला क्या कह रहे हैं। कहते हैं कि हमने सिर्फ रबर बुलेट्स वहां पर चलिए मुंतशिर कर ये 12 लोग कैसे शहीद हुए ना? ये कैसे शहीद? लेकिन वो 12 लोग भी नहीं मान रहे ना, बैरिस्टर अकील साहब नहीं मान रहे। दो तो मैं मानता हूं, पीटीआई ने कह दिया। 2 तो मैं मानता हूं। अब जब 2 तो मुझे मालूम है कि 2 शहीद हुए बलूचिस्तान के, और यहां तक हुआ है कि जिस मस्जिद में, जिस गांव में, जिस मस्जिद में ताजियत के लिए उनके माँ बाप, उनके वालिदैन, उनके अकरबा और उनके लवाइकीन बैठे हैं, पुलिस उस पर रेड करते हैं, उनके लोगों को उठाते हैं, गालियां देते हैं कि आप ताजियत पर क्यों बैठे। फिर जब लोग मुज़ाहमत करते हैं तो रात 12 बजे फिर आते हैं, उनके घर से लोग उठाते हैं। या आप इत्तलात की बुनियाद पे कह रहे हैं या आपके अपने सामने ये तमाम चीजें? ये मेरी मालूमात है यार, मैं बलूचिस्तान से ताल्लुक रखता हूँ ना। तो ये 2 शायद खाकान अब्बासी को मैंने खुद सुना, वो कहते हैं कि 2 मरी के शहीद हुए, 4 तो हुए ना। एक बेगुनाह इंसान को मारना कुरान कह रहा है पूरी इंसानियत को मारने के मुतरादिफ है। एक इंसान की जिंदगी बचाना पूरी इंसानियत की जिंदगी बचाने के मुतरादिफ है। दूसरी बात, हुकूमत कहते हैं कि कुछ नहीं है, तो हुकूमत का रवैया तो वो है, तो मैंने आपको बता दिया। पीटीआई वाले अपना फिगर दे दे कि कितने क्या क्या हुआ है, ताकि लोगों को एतमाद हो। जी, अब ये इनको आप देख लीजिए, लेकिन ये बाज आने वाले नहीं हैं। अब इनका दूसरी बात जो मरियम सफदर ने की है, उन्होंने कहा है कि सियासी गंद को पंजाब और पाकिस्तान से साफ करेंगे। उनका इशारा तहरीक इंसाफ की तरफ था। इशारा क्या, बल्कि उन्होंने वाज़े तौर पर कहा। आगे चलकर उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ एक दहशतगर्दों का गिरोह है जिसे पाकिस्तान से ख़त्म होना चाहिए, वरना पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता। वो कहती हैं कि इन्हें पता चल चुका है कि मुल्क चल पड़ा है
पाकिस्तान की तरक्की दुश्मनों से देखी नहीं जा रही। अब आप ही बताइए मुझे, क्योंकि मुझे तो पाकिस्तान में तरक्की कहीं पर होती हुई नज़र नहीं आ रही। हो सकता है कि मेरा नंबर बढ़ गया हो, मेरा चश्मा ख़राब हो, मुझे ये तरक्की ना दिखाई दे रही हो। आप खुद देखिए कि क्या आपका मुल्क तरक्की कर रहा है? इमरान खान जो 3.5 साल की हुकूमत करके गया, कम से कम ये 35 साला हुकूमत करने वाले लोग उसी सतह पर महंगाई को ले आते, तब भी मैं थोड़ी देर के लिए मान लेता कि शायद मुल्क तरक्की कर रहा है। जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत 2022 में गई, तो आपके इल्म में है कि ज़र मुबादला के ज़खायर 16 अरब डॉलर से ज़्यादा थे। अब आप जाकर देखिए, आप खुद गूगल कीजिए और देखिए कि इस वक्त ज़र मुबादला के ज़खायर 3 अरब डॉलर या 4 अरब डॉलर से ज़्यादा नहीं होंगे। आप देख लीजिए, पेट्रोल उस वक्त 150 रुपए का था, अभी 153 रुपए का है। डॉलर उस वक्त 178 रुपए का था, आजकल आप जाकर देखिए कि 285-90 रुपए का है। आटा आप जाकर देखें, चीनी देखें, दालें देखें, डीजल देखें, आप कुछ भी उठाकर देख लें, आप बिजली के बिलों को देख लें, यूनिट को देख लें, गैस के बिल्स आप देख लीजिए, किस चीज़ में तरक्की कर रहा है। लेकिन इन्हें शर्म नहीं आती, ये अवाम को बेवकूफ़ समझते हैं। वो कह रहे हैं कि मुल्क तरक्की कर रहा है और तहरीक इंसाफ दहशतगर्दों का गिरोह है। अब इस पूरी अवाम की अक्सरियत को, अवाम ने 75 से 80% वोट तहरीक इंसाफ को दिया है। आप जब ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ दहशतगर्दों का गिरोह है, तो इसका मतलब है कि आप पाकिस्तानी अवाम यानी पाकिस्तान की 75 से 80% अवाम को, 12 से 15 करोड़ अवाम को कम से कम आप दहशतगर्द कह रहे हैं। आपको शर्म नहीं आती? आपने तो मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। असद उमर ने कहा है कि जो सियासत मुस्लिम लीग नून कर रही है, नई नस्ल ने अगले 30 साल तक इनको वोट नहीं डालना। अब ये बात हकीकत है। आपने जो इस मुल्क के साथ कर दिया है, आपने जो इस अवाम के साथ कर दिया है, आपने जो अवाम को सीधी गोलियां मरवाई हैं, अवाम के दिलों में आपके खिलाफ सख्त तरीन नफरत है। कुछ भी हो जाए, आपको अवाम ने वोट ना पहले दिया था, ना अब आइंदा आप ये तवक्को रखें। इसीलिए आप कहते हैं, क्योंकि आपको सबसे ज़्यादा खौफ तहरीक इंसाफ से है और आपकी ये कोशिश है, ये काविश है, आप ये जिद्दोजहद कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह तहरीक इंसाफ को ख़त्म किया जा सके। तहरीक इंसाफ ख़त्म नहीं हो सकती, क्योंकि वो अवाम के खून में शामिल हो चुकी है। जिस तरह ज़िंदगी बग़ैर खून के नामुमकिन है, इसी तरह से अवाम ने यह तहैया कर लिया है कि वो तहरीक इंसाफ को हुकूमत में लाए बिना अब चैन से नहीं बैठेंगे। आप कुछ भी कर लें, आपने क्या कुछ नहीं किया, वैसे सब कुछ तो आपने कर लिया। अब आप लिसानियत पर आ गए हैं। आपने इस्लामाबाद में पठानों के खिलाफ जो जुल्म और तशद्दुद और गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू किया है, इसमें भी आपको शर्म आनी चाहिए। आपको कुछ सोचना चाहिए कि आप ये कर क्या रहे हैं, आप मुल्क को लेकर कहाँ जा रहे हैं। आप इतनी बड़ी आबादी के खिलाफ, क्या पश्तून होना कोई जुर्म है? आप सिर्फ इस बिना पर उन्हें उठा लेते हैं कि ये पठान है, तो इसने यकीनन पीटीआई को वोट दिया, ऐसा नहीं है। कुछ पठानों ने एएनपी को भी वोट दिया है, जमीयत उलमा इस्लाम को भी वोट दिया है, और भी वहाँ पर केपीके में जो जमातें हैं उनको दिया है। हो सकता है किसी ने नून लीग को भी दिया हो, कोई इक्का दुक्का वोट, किसी ने पीपल्स पार्टी को भी दिया हो। तो आप इस बुनियाद पर ये करेंगे? मोहम्मद मालिक ने कहा है कि इस्लामाबाद में सैदपुर के इलाके में पठान मजदूर रहते हैं, वहाँ से शिनवारी होटल के पूरे स्टाफ को उठा कर ले गए। ये प्रोफाइलिंग बहुत ख़तरनाक है। ये मोहम्मद मालिक कह रहे हैं, ये मैं नहीं कह रहा। आप इस तरह से कर रहे हैं कि हर शख्स को अब पता चल चुका है कि आपने क्या किया है और आप क्या करने जा रहे हैं। इसी तरह से मुराद सईद ने
وارن کیا ہے کہ میرے پاکستانیوں، آپ نے صرف پاکستانی رہنا ہے، یہ آپ کو آپ کے مسلک اور فرقے یاد دلائیں گے، نسل اور اصل میں الجھائیں گے، لہجے اور زبان کی بنیاد بنائیں گے، مگر جب تک آپ ایک جھنڈے تلے متحد رہیں گے، یہ اپنے ناجائز قبضے کے لیے بھونڈی دلیلیں ہی گھڑ سکیں گے اور بہت جلد اپنے گناہوں کے بوجھ سے غرقاب ہوں گے۔ تو آپ اب اس طرح سے جو کر رہے ہیں، یہ آپ کے لیے اور ملک کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ فیصل واڈا بھی بول پڑا ہے۔ فیصل واڈا کیا کہتا ہے کہ پختونوں کی قومیت پر جا کر حکومت بہت خطرناک کھیل کھیل رہی ہے، یہ 30 سال پرانی پنجابی جاگ والی سیاست کر رہے ہیں۔ شناختی کارڈ دیکھ کر پٹھانوں کی گرفتاری پر فیصل واڈا بھی برہم۔ مراد سعید نے کہا ہے کہ ملک بھر میں غم و غصہ پھیلا ہے اور پختونوں کی ایتھنک پروفائلنگ کی بنیاد پر، یعنی زبان کی بنیاد پر ظلم کا نیا بازار گرم کیا جا رہا ہے۔ اس کا مقصد پی ٹی آئی کو کچلنے سے کہیں بڑا ہے۔ اس بار ان کا تسلط بچانے کے لیے ملک نہیں ٹوٹے گا، ان خون آشام درندوں کا غرور خاکستر ہوگا۔ تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ آپ اس طرح نہ کریں، یہ ہر شخص کہہ رہے۔ وہاں پر آپ کے سامنے میں ایک اور خبر رکھ دوں، یہ عدنان حیدر ہیں، یہ بھی صحافی ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ایک جاننے والے پٹھان ٹیکسی ڈرائیور کو پولیس پکڑ کر لے گئی، میں تھانے گیا اس کو چھڑانے تو پولیس نے کہا یہ احتجاج کی رات بلو ایریا میں تھا۔ میں نے اس سے پوچھا تم احتجاج میں شامل تھے؟ اس نے انکار کیا تو پولیس نے گرفتاری کا اگلا جواز یہ پیش کیا کہ یہ پٹھان ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ عدنان حیدر کہہ رہے۔ آپ اس سے جا کر پوچھیں، اور یہ سیاست.pk نے یہ خبر دی ہے۔ اب آپ صرف اس بنیاد پر اگر یہ کریں گے تو آپ بہت بڑا ظلم کرنے جا رہے ہیں، آپ ملک کو دو لخت کرنے کی طرف گامزن ہیں۔ خدا را عقل کے ناخن لیں، آپ عوام میں آپ کے خلاف بے انتہا نفرت آ چکی ہے۔ حافظ حمداللہ نے کہا ہے کہ گاندھی کے بعد اندرا گاندھی، یعنی لوگ اعتراض کر رہے ہیں کہ بشرا بی بی نے کیوں احتجاج میں وہ شامل ہوئیں۔ حافظ حمداللہ نے کہا گاندھی کے بعد اندرا گاندھی آئی، راجیو کے بعد سونیا گاندھی آئی، بھٹو کے بعد بے نظیر آئی، نواز شریف جب جیل میں تھا تو کلثوم نواز آئی، وہ بھی گھریلو خاتون تھی، ولی خان جب حیدرآباد جیل میں تھا تو بیگم نسیم ولی نکلی، تو اگر آج بشرا بی بی نکلی ہے تو نون لیگ کو کیا تکلیف ہے؟ بات تو صحیح ہے، بات بالکل صحیح ہے، لیکن یہاں پر کیا ہے کہ ان لوگوں کو شرم نہیں آتی۔ اب یہ ان کے پاس جب اور کچھ نہیں رہا تو یہ بھی ان کا ایک اعتراض ہے۔ عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں گفتگو کی ہے، کل اس کے متعلق آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ انہوں نے کیا پیغام دیا ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ کل جو لوگ مجھ سے ملے ہیں جیل میں، انہوں نے جو مجھے تفصیلات فراہم کی تھیں وہ پوری نہیں تھیں، یعنی ان کا اشارہ بیرسٹر گوہر کی ملاقات کی طرف تھا۔ آج مجھے ساری تفصیلات ملی ہیں، چونکہ کل عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان اور باقی دونوں بہنیں عمران خان صاحب سے ملی ہیں، تو انہوں نے جا کر انہیں جو معلومات دی ہیں وہ چونکہ بالکل کھلی ڈلی باتیں کی ہیں، جو کچھ ہوا ہے انہوں نے وہی جا کر ایز اٹ از خان صاحب کو بتایا۔ اس پر خان صاحب نے یہ پیغام دیا ہے کہ آج مجھے ساری تفصیلات ملی ہیں، آج جو میرے فیملی کے لوگ آئے ہیں اور میرے دیگر وکلا آئے ہیں، انہوں نے بتایا کہ کتنے لوگ مارے گئے ہیں اور کس طرح سے گولیاں چلائی گئیں۔ یعنی آپ دیکھ لیجئے کہ جو ہماری باہر تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے وہ کتنی کمپرومائزڈ ہے۔ وہ تمام چیزیں بھی عمران خان کو نہیں جا کر بتاتی جو ہو رہا ہوتا ہے ملک میں، اس کو بھی وہ سنسر کر کے پیش کرتے ہیں، اس کو شوگر کوٹڈ الفاظ میں پیش کیا جاتا ہے۔ خان صاحب نے کہا کہ مجھے انہوں نے بتایا کہ 14 لوگوں کی شہادت کی تفصیلات آ گئی ہیں اور مزید بھی شہادتوں کا بتایا جا رہا ہے اور بھی لوگ ہو سکتے ہیں۔ سیاسی ورکروں کا احتجاج ایک جمہوری عمل ہے، ریاست کی طرف سے نہتے لوگوں پر سیدھی گولیاں چلانا دنیا کی کس جمہوریت میں ہوتا ہے؟ شہادتوں اور احتجاج کے حوالے سے پارٹی میں جو کنفیوژن ہے
اس پر میں یہی کہوں گا کہ بیرسٹر گوہر خان کو یا تو چیزوں کی سمجھ نہیں یا اندازہ نہیں ہے کہ اصل ہمارے ساتھ اور ورکروں کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ بشرا بی بی کو میں نے ہدایت دی تھی۔ اب بات آ گئی، لوگ کہہ رہے تھے کہ بشرا بی بی کہاں سے آ گئیں، کیوں آ گئیں، کیسے آ گئیں، تو خان صاحب نے اس کا جواب دے دیا ہے کہ بشرا بی بی کو میں نے ہدایت دی تھی احتجاج کو کس طرح اسلام آباد لے کر جانا ہے۔ اس نے جو کیا میری ہدایات کے مطابق کیا، اور یہ سیاست نہیں جہاد ہے۔ اب یہاں پر لوگوں نے کہا کہ خان صاحب تو ایگری ہو چکے تھے، خان صاحب نے کہہ دیا تھا کہ آپ اسلام آباد کی بجائے سنگجانی کے مقام پر بیٹھ جائیں اور جلسہ کر لیں۔ یہ سب جھوٹ تھا۔ خان صاحب نے کلیئر کہہ دیا کہ میں نے کہا تھا کہ اسلام آباد جانا ہے۔ ہم اس پر پورے زور سے آواز اٹھائیں گے، ہم پر انٹرنیشنل اٹھائیں گے، ہم ہر انٹرنیشنل فورم پر جائیں گے اور ہر سطح پر اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ جو انہوں نے کیا ہم اس پر خاموش رہیں گے تو ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ یہ جو بربریت ہوئی ہے دنیا میں کسی جگہ نہیں ہوا، اور یہ یحییٰ خان پارٹ 2 اوپر آ کے بیٹھ گیا ہے۔ میری اس معاملے پر مزید مشاورت جاری ہے اور میں تفصیلات اکٹھی کر رہا ہوں۔ ہم اس کو ایسے نہیں چھوڑیں گے۔ یہ عمران خان صاحب کی اصل گفتگو ہے جو ان کے ٹویٹر پر آئی ہے، اور یہ اس طرح سے ہے۔ اب جو رہنما تحریک انصاف کے خان صاحب سے مل کر باہر آئے، انہوں نے جو باتیں کی آپ دیکھ لیجئے، آپ ٹیلی کر لیجئے، آپ کمپیریزن کر لیجئے اس گفتگو میں اور خان صاحب کی اس گفتگو میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔